बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो हर तरह का हरबा और हर तरह की साजिश जो भी इम्पोर्टेड हुकूमत इमरान खान के खिलाफ तैयार करती है वो वापस इम्पोर्टेड हुकूमत के गले पड़ जाती है। तो वहीं दूसरी जानिब रात गए बनी गाला में इस्लामाबाद पुलिस बड़े पैमाने पर नफरी लेकर पहुंची, प्रिजन वैन्स लेकर पहुंची और इस हवाले से अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है। अब ये पूरा मामला वाज़े हो चुका है कि असल मकसद क्या था, असल इस सारे के सारे ड्रामे के पीछे जो बनी गाला में रात गए हुआ वो एक टेस्ट केस के तौर पर इसे देखा गया, लेकिन अवाम का रद्द अमल और अवाम का रिएक्शन देखकर बहुत से प्लान्स को भी होल्ड पर डाल दिया गया है। इस हवाले से रात गए हुकूमती हलकों में क्या होता रहा और बैकडोर राब्तों में इस वक्त बहुत ज़्यादा तेज़ी आ चुकी है। इस वक्त जो सामने नज़र आ रहा है वो सिर्फ 1% है। 99% पॉलिटिकल डिस्कशन और आगे मुल्क में क्या चलना है वो इस वक्त बैकडोर हो रहा है। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि न्यूट्रल के हवाले से एक नए प्लान की बाज़गश्त है और इलेक्शन की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। सारी डिटेल्स और बहुत सी अहम तफसीलात आपके सामने रखनी है और इंफॉर्मेशन ज़्यादा है। मेरी कोशिश होगी कि तमाम तर चीज़ें हम कवर कर लें। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पंजाब के वज़ीर आला जो हैं वो FIA के केसेस में, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में फर्दे जुर्म जो आयद होनी थी उसके लिए पेश हुए और वहाँ पर बैठे रहे साइल की तरह। यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब ने सफाइयाँ दी अदालत में और कहा कि मेरे खिलाफ 2.25 साल तहकीकात की गई मगर धेले की करप्शन नहीं निकली और अरबों का मकसूद चपरासी का खाता तो निकल आया लेकिन धेले की करप्शन नहीं निकली। इसकी गारंटी शहबाज शरीफ साहब अभी भी देते हैं। अब इस सब में FIA के प्रोसिक्यूटर के एक बार फिर से ताखीरी हरबे सामने आए और FIA के प्रोसिक्यूटर जो कि केस किए हुए हैं शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर, वो खुद ताखीरी हरबे अपनाते रहे और प्रोसिक्यूटर FIA ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फौरी फर्दे जुर्म आयद करने की मुखालफत कर दी और इन दोनों की अबूरी जमानत मंजूर हुई है और ये सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को खुल्लम खुल्ला FIA प्रोसिक्यूटर की तरफ से हवा में उड़ा दिया गया है। बदनज़मी बहुत ज़्यादा हुई, जज भी बरहम हुए, लेकिन इस सब में तमाम मुल्ज़िमान पर फौरी फर्दे जुर्म आयद करने की FIA मुखालफत करता रहा और सलमान शहबाज समेत 3 इश्तिहारी मुल्ज़िमान के खिलाफ पहले ज़ाब्ते की कार्रवाई करके फिर फर्दे जुर्म आयद की जाए और FIA की दरख्वास्त पर अदालत ने फैसला महफूज भी कर लिया हुआ है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फहरिस्तें मंगवाई हैं कि इन तमाम तर तकर्रर और तबादलों की फहरिस्तें दी जाएं और जो आपकी ECL है, एग्जिट कंट्रोल लिस्ट है, उससे नाम निकलने की फहरिस्तें दी जाएं, उस पर जल्द अज जल्द एक्शन लेना ज़रूरी है, वरना NRO 2 ये अपने आप को देने के लिए हर हद तक जाएंगे। ये चीज़ एक मर्तबा सारे इदारे नोट कर लें कि ये किसी भी सूरत इन मामलात को ठीक नहीं होने देंगे। जबकि इस वक्त जो टाइम है वो मुट्ठी में से रेत की तरह फिसलता जा रहा है और इदारों को हरकत में आना होगा। इमरान खान की जो 48 घंटे की एक डेडलाइन थी या फिर एक लाइफ लाइन इमरान खान ने ऐन वक्त पर मुल्तान जलसे में दी और पेशावर में 2 दिन बाद फैसला करने का कहा। 24 घंटे गुजर चुके हैं। इन 24 घंटे में बहुत से बैकडोर रवाबित हुए हैं, बहुत से मामलात डिस्कस हुए हैं, बहुत सी चीज़ों के ऊपर गौर व खौस हुआ है
اور اب یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ الیکشنز کی راہ ہموار ہوتی جا رہی ہے، جبکہ امپورٹڈ حکومت بالخصوص شہباز شریف، رانا ثناء اللہ اور حمزہ شہباز یہ اقتدار کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ رات گئے عمران خان کی رہائش گاہ پر پولیس کی بھاری نفری پہنچی، پریزن وینز بھی تھیں۔ اس کے بعد تحریک انصاف کی حقیقی آزادی مارچ سے قبل ہی انہوں نے کیا کیا کہ جی رات کو یہ پولیس بھیجی وہاں پر۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین تو نہیں تھے، وہ تو پشاور پہلے ہی چلے گئے تھے، اور میں نے آپ کو وجہ بتا دی تھی۔ بہت سے لوگ اس میں قیاس آرائیاں کر رہے تھے، لیکن میں نے بتایا تھا مین وجہ گرفتاری سے بچنا ہے۔ کے پی میں پولیس کے پی حکومت کے انڈر ہے، اور کے پی حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہے، تو خان صاحب کم از کم لیڈ کر سکتے ہیں، گرفتاری جو ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ لیکن یہاں پر کارکن تو موجود تھا۔ اب جب انہوں نے چارجڈ کارکن دیکھا، یہ کوئی برگر نہیں بیٹھے ہوئے، یہ چارجڈ کارکن دیکھا، تو پولیس کو یہاں سے جانا پڑا۔ اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ پولیس نے کارکنوں کی گرفتاری سے انکار کیا، اس لیے اسلام آباد پولیس میں لانگ مارچ سے قبل اکھاڑ پچھاڑ ہو گئی ہے، اور آئی جی اسلام آباد صاحب جو ہیں احسن یونس، انہیں بھی تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اکبر ناصر خان کو نیا آئی جی اسلام آباد تعینات کر دیا گیا ہے۔ جب بھی مارچ ہوتی ہے اسلام آباد کا آئی جی بڑا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ اسلام آباد میں مارچ ہونی ہے۔ پولیس نے جتنا ایکشن کرنا ہے وہ اس آئی جی نے ہی آرڈرز دینے ہیں، اور اس میں یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ پولیس نے رات گئے بنی گالا کے اندر جو کچھ بھی کیا، اس کی جو جسٹیفیکیشن ہے وہ یہ پرووائیڈ کی گئی کہ ہم نے سرچ آپریشن کیا ہے، اور پولیس کی بھاری نفری اور بم ڈسپوزل سکواڈ نے سرچ آپریشن کیا، جبکہ پولیس کی آمد پر بنی گالا کے قریب خیموں میں موجود پی ٹی آئی کے کارکن باہر نکل آئے اور حکومت کے خلاف نعرے بازی شروع کی گئی۔ اور سرچ آپریشن کچھ دیر کے بعد پاکستان چوک سے پولیس واپس روانہ ہوئی، اور علی امین گنڈا پور نے بھی یہ کہا کہ اس وقت یہاں پر ہم مکمل طور پر کھڑے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں، اور وہ بھی رات کو وہاں پر پہنچے۔ تو پولیس کی طرف سے جو موقف ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھا۔ اب اس وقت امپورٹڈ حکومت کرنے کیا جا رہی ہے، امپورٹڈ حکومت سوچ کیا رہی ہے، یہ بڑا اہم ہو چکا ہے۔ ایک جانب تو امریکہ کے دورے کے بعد وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب 2 روزہ سرکاری دورے پر چین روانہ ہو رہے ہیں، اور امریکہ میں بھی آپ نے دیکھا کہ پاکستان کا بیانیہ انہوں نے سامنے رکھا، عمران خان کو ڈیفینڈ کیا، پاکستان کی پالیسیز کو ڈیفینڈ کیا، اور اسی ٹی وی چینل پر جس پر شاہ محمود قریشی نے ڈیپ پاکٹس کی بات کی تھی، اسی شو میں بیٹھ کر بلاول بھٹو نے امریکہ کو لتاڑا بھی۔ اور اب یہ والا ریٹرک بڑا کام آنا ہے الیکشن میں، اس لیے اس کی بنیاد بھی ڈال دی گئی ہے، اور امریکہ سے بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی خاص دال نہیں گلی، چین سے بھی جو گردشی قرضے یا دیگر چیزیں ہیں وہ واپس رینیو کرنے کی درخواست بھی کی جائے گی۔ جبکہ اس وقت فیصلہ یہ ہوا ہے کہ آئی ایم ایف سے مذاکرات اگر نتیجہ خیز نہ رہے، اگر وہ پروڈکٹیو نہ رہے، تو نون لیگ حکومت چھوڑنے کا فیصلہ کرے گی۔ اور یہ باخبر ذرائع بتا رہے ہیں کہ مذاکرات کا نتیجہ مثبت آنے کی صورت میں حکومت برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، اور پھر الیکشن سال کے آخر میں ہی کیوں نہ کرانا پڑے۔ اگر مذاکرات کا نتیجہ اچھا نہ رہا تو ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ نون لیگ اتحادیوں کے ساتھ رجوع کر کے حکومت چھوڑنے کا فیصلہ کرے گی، اور حتمی فیصلہ اتحادیوں نے کرنا ہے۔ جبکہ دوسری جانب مسلم لیگ نون نے حکومت چھوڑنے کے لیے اتحادیوں سے ایک مرتبہ پھر سے مشاورت کا آغاز کر دیا ہے، ڈائیلاگ سٹارٹ ہو چکا ہے، اور سیاسی اور معاشی صورتحال کے پیش نظر یہ ڈائیلاگ شروع ہو چکا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ 2 روز میں وزیر اعظم آفس میں حکومتی اتحادیوں کی طویل میٹنگز ہوئیں، جن میں اتحادیوں کی اکثریت نے حکومت سے نکلنے کی مشروط حمایت کر دی ہے۔ اکثریت نے رائے دی کہ چند روز دیکھ لیں، اگر اداروں کی سپورٹ نہیں ملتی، چند روز دیکھ لیں، اگر اسی طرح اداروں کی سپورٹ نہیں ملتی تو حکومت چھوڑ دیں، اور ہفتہ 10 دن میں پارلیمنٹ سے ضروری قانون سازی کرا کے حتمی فیصلہ کرا لیں۔ یعنی کہ جو آپ نے ریفارمز کرنی ہے اپنے فائدے کے لیے وہ کر کے حکومت سے چلتے بنے۔ پیپلز پارٹی کے چند رہنما بھی اب مطلوبہ حمایت نہ ملنے پر حکومت چھوڑنے کے حامی ہو چکے ہیں۔ رہنما پیپلز پارٹی کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا قوم سے خطاب بھی
इसी वजह से नहीं हो पा रहा। मुनव्वर फरकान और मेगा केसेस के हवाले से अदालती फैसलों के बाद दोबारा मुशावरत की गई है और इस मुशावरत में यही कहा गया है कि हुकूमत छोड़ी जाए यही बेहतर है। जबकि इंपोर्टेड हुकूमत ने इमरान खान के मरियम नवाज के हवाले से बयान को बहुत उठाया, लेकिन ये खुद इन्हें लेने के देने पड़ गए हैं। राणा सनाउल्लाह जो इखलाकियात का दर्स दे रहे हैं, अजीबो गरीब फर्स्ट लेडी के हवाले से बातें और इतनी बिलो द बेल्ट बातें कि मैं ये नहीं कह रहा कि इमरान खान का बयान डिफेंड होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए डिफेंड, लेकिन लुक हुज टॉकिंग। और ये सारे के सारे वो जो चुप थे, जिनकी जुबानों को ताले लगे हुए थे ये आज़ादी इजहार के और ख़वातीन के हुकूक के नाम नेहाद अलमबरदार, नाम नेहाद कह रहा हूँ, ये जो अपनी बिलों में से निकले हैं, जो खामोश रहते थे, ये बड़ी बुरी तरह से एक्सपोज हो चुके हैं। जबकि दूसरी जानिब इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि मामला मुकम्मल तौर पर इमरान खान के हक में जा चुका है। अहम तरीन फैसले पेशावर में होने हैं और इन फैसलों में इमरान खान की फतह अब यकीनी हो चुकी है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।